अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप ने सोशल मीडिया ट्रोथ पर पोस्ट कर कहा कि ईरान के साथ शांति वार्ता की बातचीत अच्छी चल रही है। इसके जल्द ही अच्छे नतीजे भी आएंगे। ट्रंप ने दावा किया कि मिडिल ईस्ट के मुद्दे के साथ साथ हॉर्मुज स्ट्रेट पर भी जल्द समाधान निकलेगा। इसके साथ ही दोनों देश युद्ध विराम को 60 दिन तक बढ़ाने पर भी सहमत नजर आ रहे हैं। ट्रंप का यह बयान ईरान के उस प्रस्ताव के बाद आया है जिसमें ईरान ने शांति वार्ता को आगे बढ़ाने के लिए अमेरिका के सामने 14 पॉइंट की शर्तें रखी हैं। और इस बीच ईरान ने अमेरिका के साथ युद्ध खत्म करने के लिए मध्यस्थों को नया प्रस्ताव सौंप दिया है। ईरान का यह प्रस्ताव ऐसे वक्त में आया है जब व्हाइट हाउस से लगातार ईरान को धमकियां दी जा रही थी। ट्रंप प्रशासन ईरान के खिलाफ फिर सैन्य कार्रवाई शुरू करने की तैयारी कर रहा है। तेहरान ने तनाव को खत्म करने के लिए नए प्रस्ताव सामने रखे हैं और उसमें अमेरिका के सामने 4 अहम शर्तें रखी गई हैं। पहली, अमेरिका ईरानी बंदरगाहों की नाकेबंदी खत्म करे। दूसरी शर्त है कि ईरान की अरबों डॉलर की जब्त संपत्तियों को भी जारी करे। तीसरी शर्त, ईरान को युद्ध में हुए नुकसान के लिए मुआवजे की व्यवस्था हो। और चौथी शर्त यह है कि हॉर्मुज स्ट्रेट को अस्थायी रूप से फिर से खोला जाए। इन शर्तों को पूरा होने के बाद ही ईरान अमेरिका के साथ परमाणु कार्यक्रम पर किसी समझौते के लिए बातचीत शुरू करेगा। بنای ما بر این بوده که ابتدا ما یک یادداشت تفاهمی یا تفاهم نامه‌ای رو تدوین بکنیم، حالت یک تفاهم چارچوب مشتمل بر 14 بند و در این یادداشت تفاهم مهمترین موضوعاتی که لازمه خاتمه جنگ تحمیلی است و مواردی که برای ما اهمیت اساسی داره توش گنجونده بشه. ظرف یک مدت زمان معقولی 30 تا 60 روزه در مورد جزئیات موضوعات گفتگو بشه و نهایتاً به یک توافق نهایی دست پیدا بکنیم. ما در مرحله نهایی سازی این یادداشت تفاهم هستیم. از لحاظ کلی بر خاتمه جنگ متمرکز هست. موضوع پایان یافتن تعرضات دریایی آمریکا، اون چیزی که خودشون به عنوان محاصره دریایی نامگذاری کردند، موضوعات مرتبط با آزاد شدن اموال بلوکه شده ایران، اینها عمده مواردی است که در این یادداشت تفاهم بهش پرداخته میشه. موضوع تنگه هرمز یکی از مباحثی است که در این یادداشت تفاهم 14 بندی غالباً بحث میشه روش، ولی مهمتر از اون پایان دادن به دزدی دریایی و راهزنی دریایی آمریکا علیه کشتیرانی بین‌المللی است. این موضوع برای همه کشورها مهم هست. موضوع هسته‌ای در این مرحله در مورد جزئیاتش ما صحبت نمی‌کنیم. هم موضوع هسته‌ای در این یادداشت تفاهم 14 بندی درج میشه و هم موضوع آزادسازی وجوه و اموال مسدود شده ایران.